अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आई होप यू आर डूइंग वेल। मेरे इस चैनल पे नए आने वालों को वार्म वेलकम। और मेरी डेली वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। तो चलते हैं आज के वाक़या की तरफ। आज का वाक़या कुछ इस तरह से है कि मक्का के इर्द गिर्द कई छोटे छोटे कबीले मुकीम थे। इन्हीं में से एक कबीला बनो अराश था। एक शख्स जो कि बनो अराश कबीले से ताल्लुक़ रखता था, इसके पास कोई मुस्तकिल रोज़गार ना था और ना ही वो आला दर्जे का कोई ताजिर था। ताहम इस दौर में कोई क्योंकि तजारत का पेशा ख़ासा अहम हुआ करता था, लिहाजा उसने भी वैसा ही किया। वो अपने पास मौजूद रकम के मुताबिक अपने कबीले से मवेशी ख़रीदता और मक्का चूँकि बड़े बड़े सरदार वहाँ मौजूद थे तो इन्हें लाकर बेच दिया करता था। ये काम इसका मामूल बन चुका था। वो अक्सर जानवर मक्का के बाज़ार में लाकर बेचता। वहाँ किसी बदबख्त ने इसे ये भी कह रखा था कि नाउज़ुबिल्लाह यहाँ पर एक जादूगर है, बस तुम उसके बहकावों से बच कर रहना। उसने नबूवत का दावा किया हुआ है। अब इस ताजिर के लिए ये जगह नहीं थी, इसलिए उसने इस बताने वाले शख्स का यकीन कर लिया और मज़ीद कोई सवाल ना किया। एक दिन वो ताजिर अपने हमरा दो बेहतरीन ऊँट खरीद कर फ़रोख्त करने के लिए लाया, लेकिन इसकी बदकिस्मती कि इस दिन उससे वो ऊँट अबू जहल ने ख़रीद लिए और जब कीमत अदा करने की बारी आई तो कहने लगा, कल मेरे घर आकर पैसे वसूल कर लेना। ताजिर ने कहा, मैं आपका घर कहाँ तलाश करूँगा। अबू जहल ने इसे अपने घर का रास्ता समझा दिया। खैर वो बेचारा मरता क्या ना करता। अबू जहल की जालमाना सरदारी का कुछ इल्म तो था ही उसे, इसलिए उसने उससे ज़्यादा ज़ोर नहीं दिया और अगले रोज़ कीमत लेने पर राज़ी हो गया। मक्का में इस ताजिर का कोई नहीं था, ना कोई घर ना कोई ठिकाना। रात उसने गलियों में गुजार दी। अगली सुबह वो अबू जहल के घर पहुंचा, दरवाजे पर दस्तक दी। अबू जहल बाहर आया। उसे देख कर उस शख्स ने अपनी कीमत का तकाजा किया तो कहने लगा, अभी मेरे पास पैसे नहीं हैं, तुम कल आ जाना। वो ताजिर बहुत मायूस होकर आ गया। अगले रोज़ भी ऐसा ही हुआ और खैर 3 दिनों तक अबू जहल के दरवाजे पर वो जाता रहा, लेकिन अबू जहल ने इसकी कीमत अदा नहीं की। इसी तरह 3 दिन गुजर गए। चौथे रोज़ वो अबू जहल के दरवाजे पे गया और बात को ज़रा ज़ोर देकर कहा, जनाब मैं 3 दिन से भूखा हूँ और गलियों में रात बसर कर रहा हूँ। मैं यहाँ पर बेगाना हूँ, मेरा यहाँ कोई अपना नहीं है, मेरे पास वापसी का ज़रिया भी कोई नहीं है। मेहरबानी फरमाइए और मेरे जानवरों की कीमत दे दें। अबू जहल जो था ही बेईमान दिल की बात ज़ुबान पर ले आया, कहने लगा, चल दफ़ा हो जा यहाँ से, मैं तुम्हारे पैसे तुम्हें नहीं दूँगा, जिससे मिले ले लेना। वो ताजिर तो जैसे हवास बाख्ता हो गया। 3 दिन के मुसलसल इंतज़ार और भूखे पेट के साथ इसकी मेहनत के पैसों की अदायगी से इसको कोरा जवाब मिल गया। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। आसपास के लोगों से पूछने लगा, कोई मुझे बता दो कि मक्के के सरदार कहाँ मिलेंगे ताकि मैं इनसे शिकायत करूं, शायद वो मेरी बात माने और मेरी मदद करें। इसे बताया गया कि खाना काबा में चले जाओ, मक्के के सरदार वहीं पर मौजूद होंगे। वो पूछता पूछता खाना काबा के पास आ गया। वो ताजिर कहता है कि मैं हरम शरीफ में दाखिल हुआ तो देखा कि एक टोली में अबू सुफियान, अतबा, शीबा और दीगर सरदार बैठे हैं। मैं इनके पास गया और कहने लगा, मुझे आप लोगों की मदद की ज़रूरत है। मैं परदेसी हूँ, यहाँ जानवर फ़रोख्त करने आया था, लेकिन एक शख्स ने मुझसे जानवर तो ले लिए मगर अब मेरे पैसे नहीं देता। अतबा ने गर्ज कर कहा कि कौन है जो तुम्हारे पैसे नहीं देता, मुझे बताओ, मैं इसे देखता हूँ। ताजिर कहता है, मैंने कहा इसका नाम अबू जहल है। तो वो सब खामोश हो गए। उनकी गर्दनें झुक गईं और कहने लगे कि तुम बहुत बुरे आदमी के पास फंस गए हो। हम कुछ भी नहीं कर सकते क्योंकि वो हमसे भी ज़्यादा ताकतवर सरदार है। ये सुनकर मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। मैं कांपने लगा कि अब मैं क्या करूँगा, मेरे पास तो अब कुछ भी नहीं है। वो ताजिर कहता है कि अतबा ने मजाक किया और कहा कि वो जो काबा के साथ टेक लगाए बैठे हैं, इनके पास जाओ, वो तेरा मसला हल करवा सकते हैं। लेकिन ये कहते ही वो सब सरदारान हंसने लगे। ताजिर कहते हैं, मैं हैरान हुआ कि मुझे उसके पास भी जाने को कहते हैं और मेरा मजाक भी करते हैं। मैं करूं तो क्या करूं। लेकिन कहते हैं ना, डूबते को तिनके का सहारा। अब वो ताजिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब चल पड़ा। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं पहचानता था, लिहाजा उसने आपको वज़ाइफ पढ़ते देखा तो एक तरफ बैठ गया, ये सोचकर कि जब आप फारिग होंगे तो वो अर्ज़ करेगा। मगर सुबहान अल्लाह, शान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जैसे ही वो आदमी पीछे आगे बैठा, आपने अपना रुख उसकी तरफ पलट लिया और सिर्फ 2 बातें कहीं।
فرمایا پردیسی لگتے ہو اور پریشان معلوم ہوتے ہو۔ وہ تاجر کہتا ہے کہ مجھے ایسا لگا جیسے میری بچھڑی ماں مجھے مل گئی ہو۔ ان کی شفقت اور پیار دیکھ کر میری آنکھوں سے آنسو کی لڑیاں بہہ نکلی۔ جیسے ہی میری آنکھوں سے آنسو نکلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرا نام پوچھا اور نہ کام، بلکہ میرے کندھے پہ تھپکی دی اور فرمایا فکر نہ کرو، جیسے کہو گے تیرا کام ہو جائے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرا بازو تھاما اور مجھے گھر لے آئے۔ ایک ٹوٹی چٹائی پر مجھے بٹھا دیا اور میرے لیے اپنے مبارک ہاتھوں سے ایک پیالے میں کھجور اور دودھ پیش کیا۔ میں 3 دن کا بھوکا تھا، میں نے پیٹ بھر کے کھانا کھایا۔ جب کھانا کھا چکا تو مجھ سے فرمانے لگے اب مجھے بتاؤ تمہارا مسئلہ کیا ہے؟ میں نے سارا ماجرا بیان کر ڈالا۔ وہ فرمانے لگے فکر مت کرو، وہ خود تمہارے پیسے دے گا۔ مجھے اپنے ہمراہ لے آئے اور ابو جہل کے دروازے پر پہنچے۔ دستک دی، دروازہ کھلا، سامنے ابو جہل تھا۔ اسی لمحے میں نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جھکی ہوئی نظروں کو اٹھتے ہوئے دیکھا۔ ابو جہل سامنے کھڑا تھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بس ایک جملہ ادا کیا، مگر اس ایک جملے میں کیا طاقت تھی کہ ابو جہل لرز گیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ابو جہل تیرا کیا خیال ہے کہ پیسے دبانے والا اور لوگوں کو ستانے والا بڑے سردار ہوتے ہیں؟ غریبوں کا خون چوس کر سردار بنے گا کیا؟ لا جلدی اس کے پیسے لوٹاؤ۔ ابو جہل کی ٹانگیں کانپنے لگیں اور کہنے لگا جی میں ابھی اس کے پیسے دیتا ہوں۔ اس کے اونٹوں کی قیمت ابو جہل نے ادا کی اور یہ واقعہ اس تاجر کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقات کا سبب بنا، جس کو کہا گیا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں غلط بیانی کر کے بدظن کر دیا گیا تھا۔ تاجر کو اس کے پیسے مل گئے۔ جب وہ جانے لگا تو اس نے پوچھا اے مہربان انسان آپ کون ہیں؟ آپ کا نام کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا چھوڑیے جناب، آپ کا کام ہو گیا، بس آپ جائیے۔ وہ تاجر کہتا ہے میں جیسے ہی پلٹا مجھے راستے میں مکے کا وہی آدمی ملا جس نے مجھے بتایا تھا کہ مکے میں ایک جادوگر رہتا ہے۔ اس نے میرا ہاتھ پکڑا اور کہا ارے بھائی تم اس جادوگر کے پاس کیسے پھنس گئے ہو؟ یہ تو وہی جادوگر ہے جو اپنے آپ کو نبی مانتا ہے۔ تاجر کہتا ہے کہ میں نے اس آدمی کا ہاتھ جھٹک کر کہا ارے بدبخت، میں نے دنیا دیکھی ہے مگر میں نے آج تک ان جیسا نہیں کوئی دیکھا۔ اس کے بعد تاجر پلٹ کر حبیب اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے گیا، ان کے پاؤں سے لپٹ گیا اور کہتا ہے کہ میں اقرار کرتا ہوں کہ آپ اللہ کے سچے رسول اور نبی ہیں، مجھے بھی اپنے دین میں شامل کر لیجئے۔ اس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کو کلمہ پڑھاتے ہیں اور وہ مسلمان ہو جاتا ہے۔ اس واقعے میں ہم سب کے لیے بہت بڑا سبق موجود ہے، وہ یہ کہ کیا وہ آدمی اپنے پیسوں کے ملنے کی وجہ سے مسلمان ہوا؟ جی نہیں، بلکہ اس کے پیسے مل چکے تھے، وہ جانے والا تھا، لیکن جس چیز نے اس کے دل پہ اثر کیا تھا وہ تھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اعلیٰ اخلاق، آپ کا اعلیٰ کردار اور آپ کی بے پناہ شفقت۔ یہی وہ چیز تھی جس نے اس کے دل کو پگھلایا اور اس نے اسلام قبول کر لیا۔ طریقے اسلام پہ اگر ہم نظر دوڑائیں تو کسی بھی آدمی پہ زبردستی کبھی نہیں کی گئی، کسی کو بھی زبردستی مسلمان نہیں کیا گیا، بلکہ جتنے لوگ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ ایمان لائے، جتنے لوگوں نے اسلام قبول کیا، اور ان کے پیچھے وجہ صرف ایک ہی تھی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اعلیٰ اخلاق۔ اس لیے قرآن پاک میں ارشاد ہے کہ ہم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اخلاق کے اعلیٰ مرتبے پہ فائز کیا ہے۔ سبحان اللہ۔ اسی کے ساتھ ہمارا آج کا واقعہ یہیں پہ اختتام پذیر ہوتا ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ واقعے کے ساتھ اپنی نیکسٹ ویڈیو پہ۔ پڑھتے ہیں درود ابراہیمی۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔